सब कोशिश गुड सर कोशिश आज के फाइनल विनर को 1 लाख रुपया कैश मेडल्स और ट्रॉफी दिया जाएगा इसी तरह रनर अप टीम को 70,000 मेडल्स और ट्रॉफी से नवाजा जाएगा कामयाब टूर्नामेंट मुबारकबाद पेश मुझे बहुत ही खूबसूरत गोल स्टार फुटबॉल क्लब को कामयाब और शानदार मुबारकबाद पेश करते हैं जनाब अब्दुल खालिक आजाद साहब यहाँ इस टूर्नामेंट के ऑर्गेनाइजर्स सीनियर रेफरीज
सबसे पहले तो मैं स्वीस सदन और साथ साथ ओवरऑल स्पोर्ट्स को मुबारकबाद देना चाहता हूं कि क्वेटा में अल्हम्दुलिल्लाह बल्कि बलूचिस्तान में कोशिश है कि फिर से हम स्पोर्ट्स को उजागर करें और बलूचिस्तान के कोने कोने में स्पोर्ट्स फैसिलिटीज को न सिर्फ फील्ड से रखते हैं और ये बच्चों के लिए बच्चियों के लिए जब तक ये सहूलियात नहीं बनेंगी हम एक अच्छा माशरा नहीं बना सकते। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है जो पूरे बलूचिस्तान में इंशाल्लाह होगा जिसमें तकरीबन 35 स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाए जा रहे हैं और हर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स सिर्फ एक ग्राउंड नहीं बल्कि उसके अंदर कई ग्राउंड हैं, ऑडिटोरियम है, इंडोर फैसिलिटी है, लोगों के लिए सहूलत है, फैमिलीज के लिए है, पार्क है। ये वो प्रोग्राम है जो इंशाल्लाह चार साल के अंदर कामयाबी के साथ अल्लाह ताला ने रहा वक्त दिया हमें इंशाल्लाह तो पूरा करेंगे और तकरीबन ये 30 अरब रुपए का प्रोग्राम है जिसको हम इंशाल्लाह 3.5-4 साल में मुकम्मल करेंगे और अल्लाह ने चाहा कि हर जिला बलूचिस्तान का हर जिला इस औयत का होगा कि आपने पाकिस्तान लेवल का या बलूचिस्तान लेवल का कोई भी इवेंट करा रहा हो तो इंशाल्लाह उस कॉम्प्लेक्स के अंदर आप बड़ी आसानी से करा सकेंगे। बनाई गई 2 साल पहले ये कॉन्सेप्ट नहीं था लेकिन इंशाल्लाह बलूचिस्तान के अंदर जितनी भी बड़ी कंपनीज हैं हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि वो हर बड़ी कंपनी इसी तरह की एक टीम बनाए और बलूचिस्तान के प्लेयर्स को उसमें रखें ताकि उनको सहूलत भी मिले, खेल भी मिले और उनके लिए हौसला अफजाई भी हो। और अगर इससे भी बढ़कर होगा एक स्पोर्ट्समैन की हैसियत से मेरा हमेशा शौक रहा हो जाए थोड़ा जावेद अख्तर इसको पीछे करें थोड़ा असदुल्ला वो पीछे से दे दें यार असदुल्ला हिम्मत खान प्रोग्राम के लिए मैं शुक्र हिम्मत वली खान स्वीगेस रनर अप टीम देवल स्पोर्ट्स अब्दुल जब्बार जुमा बलोच शेर अहमद बिलाल अहमद ये खिलाड़ी सुने जरा टाइम नहीं हो जिलाना साहब को थोड़ा आप इंटरव्यू दें बिलाल अहमद मोहम्मद रियाज जाहिद अहमद अमानुल्लाह अब्दुल वहीद रियाज अहमद नवरोज फहीम नजीब नसीब अहमद कामरान हासिम अमीर जान हबीब बशीर इस तरफ एक इस तरफ से आ जाओ इंफरादी इनामात के लिए तैयार रहे सुई साधारण गैस सर तैयब जुल्फिकार अहमद अहद अहमदुल्ला अजमत आगा खान कबीर सरदार वली गुल मोहम्मद इस तरफ हो जाओ आप इसे उसका विश्वास जी शेल्टर रूम्स का कॉन्सेप्ट सर्दियों में ज़्यादा आता है क्योंकि सर्दियों में ये वो लोग होते हैं जिनको शेल्टर क्वेटा में चूँकि मौसम बहुत एक्यूट ठंड की तरफ जाता है तो वो जगहें फिर देखते हैं। इन मौसमों में अमूमन शेल्टर होम को देखा गया कि शायद लोग इतने नहीं आते लेकिन जैसी इसकी नीड बनती जाएगी हम उसको इंशाल्लाह और बेहतर भी करेंगे और कायम मजीद भी करेंगे। थैंक यू सर बहुत बहुत
تو اچھا ایک گیم دیکھنے کو آیا اور بلوچستان میں اسپورٹس کے حوالے سے جب بھی کوئی بات آتی ہے حکومت بلوچستان ہر لحاظ سے کوشش کرتی ہے کہ اس میں آگے آگے بڑھ کر جتنا بھی ہم کر سکیں ہم اس میں کوشش کریں الحمدللہ اس پہلے پی ایس ڈی پی میں آپ نے اس کی کچھ جھلکیاں دیکھی ہوں گی کہ انشاءاللہ ہم پورے بلوچستان میں کوئی 35 اسپورٹس کمپلیکس بنانے جا رہے ہیں ہر اسپورٹس کمپلیکس اپنی نوعیت کا صرف ایک کھیلنے کا گراؤنڈ نہیں ہوگا بلکہ اس پورے شہر کے لیے ٹاؤن کے لیے سب کے لیے ایک تفریح گاہ بھی ہوگی ایک کلچرل پلیس بھی ہوگا ایک کمپلیکس بھی ہوگا اس میں سوکر کا ایک اسٹیڈیم کرکٹ کا اسٹیڈیم انڈور آڈیٹوریم والی بال اور کچھ ایسے اسپورٹس ہیں جن کے لیے ہم جگہ چھوڑ رہے ہیں آنے والے وقت میں 5-10 سال میں انشاءاللہ وہاں جو نئے اسپورٹس آئیں گے ان کی بھی جگہ ہوگی ساتھ ساتھ ہم اس میں ایک کمرشل کمپلیکس بھی بنا رہے ہیں اور اس میں ہم فیملیز کے لیے ایک پارک بھی بنا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ اس میں ہم کچھ کوشش کر رہے ہیں کہ لائبریری اور اس طرح کی چیزیں بھی بنائیں کانسیپٹ یہ ہے کہ یہ ایک ایسا علاقہ یا ایک ایسی فیسلٹی بنے جہاں ہر دن پورے شہر کے لوگ 300-400 کے لگ بھگ ڈیلی جائیں کوئی واک کرے کوئی کھیلے کوئی تفریح میں جائے کوئی کمرشل ایکٹیویٹی میں جائے یہ کل لاگت اس پروجیکٹ کا کوئی 35 ارب روپے ہے جو کہ انشاءاللہ ہم 4 سال میں کوشش کریں گے اس کو کمپلیٹ کریں اور ہر کمپلیکس کے اندر روزگار کے بھی بڑے مواقع انشاءاللہ ہم پیدا کر رہے ہیں پرائیویٹ کے ساتھ ساتھ جو گورنمنٹ کے اور کانٹریکچوئل وہاں ہوں گے ساتھ ساتھ ایونٹس بہت ضروری ہیں اور ہم چاہیں گے کہ بلوچستان کے اندر یہ سارے فیسلٹیز جب بنے تو لوگوں کو ایک اچھا ماحول ایک اچھا جانے کے لیے ایک تفریح کے لیے ایک جگہ ملے تاکہ ان کی حوصلہ افزائی بھی ہو اور ان کے لیے بہتری بھی ہے سر یہ بتائے گا کہ یوم دفاع پاکستان آ رہا ہے ملک کو اس وقت پاکستان کو خطرات لائق نہیں ہے خطرات دوسرے لوگوں کو لائق ہیں پاکستان الحمدللہ اپنی دفاع بھی جانتا ہے اور پاکستان اپنی سارے معاملات کے لیے قوت بھی رکھتا ہے ہر لحاظ سے اور اس کی مثال اور اس کا ایک چھوٹا سا جیسے ہم کہیں گے ٹریلر دنیا نے دیکھا بھی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اس چیزوں کو اس لیول تک نہیں لے جانا چاہیے پاکستان ہمیشہ ایک بڑا رسپانسبل ملک رہا ہے پاکستان نے کبھی بھی اوفینسو وار فیئر میں کبھی آگے نہیں آیا ہے لیکن جہاں ہماری سرحدوں اور جہاں ہماری اوپر لوگوں نے کوشش کی ہے تو ہم نے اس کا دفاع بھی بڑے اچھے انداز میں کیا ہے ہم نے پولیٹیکلی چیزوں کو بنانے کے لیے بڑا اچھا رول بھی پلے کیا ہے چاہے وہ افغانستان ہو یا دوسری چیزیں ہوں تو لہٰذا ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ 6 ستمبر کا جو دن آ رہا ہے پاکستان کے لیے ہمیشہ کی طرح اسی عزم کے ساتھ ہماری قوم ہماری افواج اسی طرح کھڑی ہے اور ہم دنیا کو اصل میں بھارت کے حوالے سے اس کا اصل روپ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ یہ وہ گورنمنٹ بھارت کی نہیں ہے جو ماضی میں شاید ہوتی تھیں آج کی یہ گورنمنٹ جو ہے یہ بڑے عجیب انداز میں اپنے ہاتھوں کو خونوں سے لد کر کشمیر کے معاملات کو خراب کر کے ان کے حقوق چھین کے آگے کی طرف جا لیے اور دنیا کو اس کا چہرہ دیکھنا چاہیے جو میرے خیال کسی حد تک لوگوں نے دیکھا بھی ہے دیکھیں وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے میں اگری کرتا ہوں 100% ہم اسے فیز وائز رکھ رہے ہیں تھوڑا سا پہلی نوعیت پہ کوئٹہ میں آپ پلان انشاءاللہ دیکھیں گے کوئٹہ میں تقریباً کوئی 2 نئے کمپلیکسز بنیں گے موجودہ کمپلیکسز جو ایوب اسٹیڈیم اس کو بہتر کیا جائے گا ایک اسٹیڈیم انشاءاللہ اس کو ہم بہتر کر رہے ہیں اور ایک جو ہمارا مری آباد میں ہے ازارہ ٹاؤن میں ہے ایک اس کو انشاءاللہ اثر نو بنائیں گے پھر کوئٹہ میں تقریباً کوئی 7-8 فٹ سول ہیں وہ بننے جا رہے ہیں انشاءاللہ اور تقریباً کوئٹہ میں کوئی 7 پارک ہیں جن کو ہم انشاءاللہ بہتر کرنے بھی جا رہے ہیں اور کچھ کو بنانے بھی جا رہے ہیں جہاں تک آپ نے اینیمل زو کا کہا بالکل اصل میں جانوروں کے حوالے سے تھوڑی ایکسپرٹیز یہاں بنانی پڑے گی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم ایک 112 کا سروس بھی یہاں لا رہے ہیں اور اس 112 سروس کے لیے ہمیں تقریباً 6 مہینے کے لیے بلوچستان سے تقریباً کوئی 60-70 لوگوں کو وہاں بھیجنا پڑا جو ٹریننگ لے کے آ رہے ہیں انشاءاللہ اس تجویز پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں لیکن ہم کوشش کریں گے کہ چیز ایسی بنائیں جو پائیدار ہو جہاں واقعی یہ نہ ہو کہ یہ جانور
बाद में वहाँ मर रहे हों और इनको संभालने का लोगों को तरीका नहीं आए, इसकी बाकायदा एक प्रॉपर एसएनई बनाई जाएगी जहाँ आपके पास एनिमल और इनकी ट्रीटमेंट और उनका तरीक़ेकार के लोग वो हों जिनको काम ही आता हो। इंशाल्लाह ये अलग बात है कि इंशाल्लाह बलूचिस्तान के लोगों को हम कोशिश करेंगे तफरी मकामात बलूचिस्तान में अंदर ही मुहैया करें। ज़ियारत का एक बहुत बड़ा प्लान है, बलूचिस्तान के सियाहत के हवाले से कोस्टल डेवलपमेंट का एक बहुत बड़ा प्लान है, अभी मैं ग्वादर से आई हूँ वहाँ हो रहा है। आर्काइव्स डिपार्टमेंट का एक बहुत बड़ा हम प्लान बना रहे हैं कि जहाँ बलूचिस्तान के ऐसे कदीमी हमारे जो एसेट्स हैं उनको हम बेहतर करें, लोगों के लिए एक एंटरटेनमेंट हो, लोगों के लिए एक जाने की चीज़ हो, तो इन सारी चीज़ों पे एक बहुत बड़ी प्लान बन चुका है, पीएसडीपी में रिफ्लेक्टेड है। और इंशाल्लाह आपने देखा होगा कि अभी तक हमारे टोटल जो नई स्कीमात हैं पीएसडीपी की कोई 1700 के लगभग हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 350-400 स्कीमात इस आज की डेट तक हम टेंडर कर चुके हैं, जो कि बलूचिस्तान में सबसे पहली दफ़ा हो रहा है कि नए पीएसडीपी के टेंडर जुलाई के अंदर हों, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी हो चुके हैं। और यही मकसद है कि जो पीएसडीपी का प्लान है वो इम्प्लीमेंट हो, ग्राउंड पे लगे, क्वालिटी उसकी चेक हो, पायदारी उसकी हो और ताकि लोगों को उसका फ़ायदा मिले। सर, शेल्टर होम्स शुरू किए गए थे कोयटा में, शेल्टर होम्स दो मुख्तलिफ मकामात पर जी।